बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल ख्वाबों की परी किस्त नंबर 4। दावर दावर जो उजलत में अपने कमरे की तरफ बढ़ रहा था, गुलजार बेगम की आवाज़ पर इनकी तरफ मुड़ा। जी अम्मा साईं, बोलें। दावर सारी तैयारियां मुकम्मल है ना? देखो कोई कमी ना रह जाए, गुलजार बेगम फर्क सी बोली। अम्मा साईं, कैसी बातें कर रही हैं आप? मेरी लाडली बहन की मंगनी है, भला कोई कमी रहने दे सकता हूँ? दावर ने कहा। मुझे पता है बेटा, पर बेटी की माँ होना परेशान हो जाती है। गुलजार बेगम ने जवाब दिया। अम्मा साईं, आप टेंशन ना लें, इंशाल्लाह सब अच्छा होगा। दावर ने इन्हें तसल्ली दी। इंशाल्लाह। और तुम जाकर जल्दी से मशल को पार्लर से ले आओ। ता पहले ही तुम्हारे बाबा ने इतनी मुश्किल से पार्लर जाने की परमिशन दी थी। अगर देर हो गई तो वो गुस्सा करेंगे, और तुम तो जानते हो इनके गुस्से को। गुलजार बेगम परेशानी से गोया है। जी अम्मा साईं, मैं तैयार हो जाऊं फिर जा रहा हूँ। आकर मुझे टाइम नहीं मिलेगा। वैसे बाबा साईं है कहाँ? दावर ने इन्हें जवाब देते हुए सवाल किया। वो भी तैयार होने गए हैं, अब तुम भी देर ना करो, गुलजार बेगम ने जवाब देते हुए इसे हिदायत की। जी अम्मा साईं, ये कहकर दावर अपने कमरे की जाने पड़ गया, और गुलजार बेगम भी मुलाजमों से कहकर बकिया काम खत्म करवाने लगी। जोहा, अगर तुम तैयार हो तो चलें, फाइज भाई वेट कर रहे हैं। रिमशा जोहा के कमरे में दाखिल होते हुए बोली। हाँ मैं तैयार हूँ, जोहा कान में झुमका डालती हुई बोली। अरे अरे जोहा, थोड़ा रहम, क्यों लोगों को कत्ल करने पर तुली हो तुम? रिमशा ने इसे गले में बाहें डालते हुए छेड़ा। ब्लैक कलर की घुटनों तक आती इंग्लियर फ्रॉक, ब्लैक पजामा और ब्लैक ही बड़ा सा दुपट्टा है, कंधे पर डाले लंबे खुले बाल, दूधिया सफेद पाँव में ब्लैक खुस्से पहने, नफासत से मेकअप किया हुए मैं बहुत हसीन लग रही थी। कम तो तुम भी नहीं लग रही हो, जोहा ने रिमशा को कहा, जिसने बिल्कुल जोहा जैसी ड्रेसिंग की हुई थी, बस कपड़ों का कलर मुख्तलिफ था। जोहा की ब्लैक जबकि रिमशा की वाइट थी। वो दोनों बचपन ही से सेम ड्रेसिंग करती आई थी। रिमशा भी इन कपड़ों में बहुत जच रही थी। अब भी वो तो बातों में मसरूफ थी कि नसीन बेगम आई और बोली, लड़कियों जल्दी करो, फाइज गुस्सा कर रहा है। ओ नो, रिमशा सर पर हाथ मारती हुई बोली। फाइज भाई ने मुझे तुम्हें लाने भेजा था, और मैं तो बातों में लग गई। मैं जा रही हूँ, तुम आ जाओ, कहकर जल्दी से बाहर भागी। जोहा ने जल्दी से बालों में ब्रश फेरा। अम्मी जान, जा रही हूँ, कहकर बाहर की जाने भाग गई। आराम से जोहा, इन दोनों का पता नहीं क्या बनेगा। जोहा भागती हुई आई और बैक डोर खोलकर गाड़ी में बैठ गई और बोली, चले फाइज भाई। फाइज ने पीछे मुड़कर इसे देखा तो नजर झुकाना भूल गया, और यब तक इसे देखता गया। आगे बैठी रिमशा ने इसे कंधे से हिलाया और कहा, चलें भाई। हाँ हाँ। फाइज हड़बड़ाकर होश में आया और गाड़ी स्टार्ट करने लगा। जोहा भी सर झटक कर बाहर दौड़ते मनाजिर की तरफ मुतवज्जा हो गई। दावर मशल को पार्लर से हवेली लेकर आ गया था। इसे इसके कमरे में बिठाकर कमरे से जाने लगा कि वो इससे लिपट कर ज़ारो कतार रो दी। मशल, मेरी जान, क्या हुआ? ऐसी क्यों रो रही हो पागल? आज सिर्फ मंगनी है तुम्हारी, रुखसती नहीं। शाबाश, चुप हो जाओ, वो इसे बचकाते हुए बोला। भाई, मुझे नहीं करनी कोई मंगनी, मशल ने रोते हुए कहा। अरे क्यों नहीं करनी? दावर ने पूछा। क्योंकि आप लोग मुझे खुद से दूर कर देंगे। चलो, तुम्हारे लिए कर जमाई रख लेंगे, तुम्हारे वाला तो ये भी कर लेगा। बस बाबा साईं को राजी करना तुम्हारा काम है, वो इसे छेड़ते हुए बोला। भाई, मशल चिल्ला कर बोली। अच्छा, अब रोना बंद करो, इतने पैसे खर्च करके तुमको खूबसूरत बनवाया है, रो रो कर सारा मेकअप धो दोगी और वापस तुम्हारा चुड़ैल रूप बाहर आ जाएगा। जाएं भाई, मुझे आपसे बात नहीं करनी, मशल रूठे अंदाज में बोली। अच्छा अच्छा, सॉरी, नाराज मत हो, दावर इसे मनाते हुए बोला। जाएं, माफ किया, क्या याद करेंगे, मशल एहसान करने वाले अंदाज में बोली। अच्छा, मैं जाकर काम देखूं, वरना बाबा साईं मुझे उल्टा लटका देंगे। दावर इसे हंसाने की खातिर बोला, वरना सफदर अली शाह की जान थी अपने पेटे में। बचपन में अगर इसे छींक भी आ जाती थी तो वो डॉक्टर की फौज खड़ी कर देते थे। जिस चीज पर वो हाथ रख, वो इसे दिलाना अपना फर्ज समझते थे। इन आसाइशों के बावजूद भी वो बिगड़ा नहीं था। इसमें रिवायती जागीरदारों वाली कोई बात नहीं थी। इसने हमेशा औरत
ذات کی عزت کی تھی، پر وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کے پاک کی محبت اس کی زندگی میں کیا طوفان لانے والی تھی۔ زحا یہاں سب ارجنٹ میں کتنی اچھی کی گئی ہے، مجھے تو یقین نہیں ہو رہا کہ یہ کسی گاؤں کا فنکشن ہے، رمشا کھوئے ہوئے انداز میں بول۔ فنکشن حویلی کے لان میں منعقد کیا گیا تھا، پورا نہایت ہی خوبصورتی سے پھولوں سے سجایا ہوا تھا، جا بجا لگی اسٹارٹ لائٹ، رات دن روشنی تھی۔ زوہا نے اس کے بازو پر چٹکی کاٹی۔ زویا کیا کر رہی ہو؟ اس نے اپنا بازو سلاتے ہوئے کہا۔ تمہیں یقین دلا رہی ہوں کہ یہ واقعی گاؤں کا ہی فنکشن ہے کیا یار؟ ابھی الفاظ اس کے منہ میں ہی تھے کہ زوہا اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی، یار فائز بھائی تو ہمیں یہاں چھوڑ کر اپنے دوست کے ساتھ مصروف ہو گئے، ہم تو یہاں کسی کو بھی نہیں جانتے ہیں۔ کہہ تو تم ٹھیک رہی ہو، پر زوہا یہ گاؤں ہے، یہاں میکس گیدرنگ ممنوع ہے، اسی لیے تو بھائی ہمیں یہاں لائے ہیں۔ ابھی وہ باتوں میں مصروف تھے کہ ایک باوقار سی خاتون ان کے نزدیک آئی اور ان سے پوچھا، آپ دونوں غالباً فائز کی بہنیں ہیں نا؟ جی، زوہا نے مختصر جواب دیا، میں زاور کی والدہ ہوں، آئے میں آپ کو زاور کی ہونے والی بیوی سے ملواؤں۔ یہ کہہ کر وہ ان کو لے کر حویلی کی جانب بڑھ گئی۔ وہ ان کو لے کر مختلف راہکاریوں سے ہو کر اندر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ آگے آگے نجمہ بیگم زاور کی والدہ چل رہی تھی، راستے میں ان کو بہت سی ملازمیں کام کرتی نظر آئیں۔ رمشا، یہ حویلی ہے یا کوئی محل؟ زوہا نے رمشا کے کان میں سرگوشی کی، مجھے تو لگ رہا ہے بھول بھلیا ہے کوئی، مجھے تو راستہ بھی یاد نہ ہو ایک دفعہ میں۔ رمشا نے بھی اس کے انداز میں جواب دیا۔ اس سے پہلے زوہا جواب دیتی، نجمہ بیگم ایک کمرے کا دروازہ کھولتی اندر داخل ہوئیں۔ یہ زاور کی منگیتر ہے مشل، اور مشل یہ زاور کا شہر والا دوست ہے نا فائز، اس کی بہنیں ہیں۔ نجمہ بیگم نے بیڈ پر بیٹھی خوبصورت سی لڑکی سے ان کا تعارف کرواتے ہوئے بولی، جو پستہ رنگ کی میکسی زیب تن کیے ہوئے تھی اور بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ زوہا رمشا نے مشل سے مساوا کیا اور پھر دونوں باتوں میں مصروف ہوئی۔ مشل ایک زندہ دل اور خوش مزاج لڑکی تھی، جلدی ان کی دوستی ہوگی اور وہ یوں باتیں کرنے لگیں جیسے پتہ ہی نہیں کب ایک دوسرے کو جانتی ہیں۔ نجمہ بیگم انہیں باتیں کرتا ہوا چھوڑ کر باہر مہمانوں کے پاس چلے گی۔ داور حویلی کے اندر کسی کام سے داخل ہوا کہ گزار بیگم نے اسے آواز دی، داور جی اماں سائیں، کوئی کام ہے کیا؟ داور نے پوچھا۔ ارے تم کام وغیرہ کو چھوڑو اور میرے ساتھ آؤ، وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر حویلی کے اندر لے جانے لگی۔ ارے اماں سائیں کہاں لے کر جا رہی ہو آپ مجھے؟ داور نے پوچھا۔ نظر اتارنے کے لیے، آج تو مجھے لگ رہا ہے میری ہی نظر لگ جائے گی تمہیں، اور باہر تو پھر بہت سے حاسد موجود ہیں، گزار بیگم نے جواب دی۔ ارے اماں سائیں، اب ایسا بھی کوئی شہزادہ گلفام نہیں لگ رہا میں، داور نے کہا، حالانکہ آج سیاہ شلوار قمیص پہ اسکن کلر کی شال لیے وہ سب مردوں میں نمایاں تھا۔ اچھا، اب نظر تو اتر گئی، جاؤ جا کر مشل کو لے آؤ۔ گلزار بیگم اس کی نظر اتارنے کے بعد بولی، جی بہتر اماں صحیح، آپ چلے میں مشل کو لے کر آتا ہوں۔ داور انہیں جواب دیتا ہوا مشل کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ کمرے کے باہر پہنچ کر اس نے دستک دی اور بائیں جانب دیکھتا ہوا دروازہ کھلنے کا انتظار کرنے لگا۔ ابھی وہ تینوں باتوں میں مصروف تھیں کہ مشل کے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئے۔ زوہا پلیز تم دیکھ لو کہ دروازے پر کون ہے، مشل زوہا سے بولی۔ تو اس نے پلیز کی کیا بات ہے، تم ویسے ہی بول دو میں کھول دوں گی دروازہ۔ زوہا اٹھ کر دروازے کی جانب جاتی ہوئی بولی اور دروازہ کھول دیا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر اس نے دروازے کی طرف دیکھا اور اسے لگا کہ اس کے آس پاس سارے مناظر رک گئے ہیں۔ جاری ہے، لائک سبسکرائب